बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की नाअहली के बाद चाइना का शदीद रद्द-ए-अमल सामने आ गया। चीनी हुक्काम फैसला आते ही किस चीज़ की खोज लगाने में लग गए हैं। बहुत बड़ा दावा सामने आ चुका है और इम्पोर्टेड सरकार के मसाइल में इजाफा होता जा रहा है और पाकिस्तान के दोस्त ममालिक अब इस इम्पोर्टेड सरकार को टफ टाइम देने लगे हैं और इसका एतराफ खुद इन्होंने कर लिया है। नाज़रीन इकराम, इमरान खान के दौरे हुकूमत में अगर बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात की बात की जाए या पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की बात की जाए तो पाकिस्तान ने 75 साल में पहली मरतबा बाज़ाब्ता तौर पर आज़ाद खारजा पॉलिसी, फ्रेंड्स नॉट स्लेव्स का जो नारा है वो लगाया है। और यहाँ तक कि शुरू में बहुत से लोग नाराज भी हुए। अरब रहनुमा, अरब हुक्मरान, अरब शहजादे जो पाकिस्तान से आका और गुलाम वाला ताल्लुक रखते थे, इमरान खान ने उन्हें बताया कि बिरादराना ताल्लुकात चलेंगे। अमेरिका जैसे मुल्क जिसके सामने आंखें उठाकर देखने की किसी को हिम्मत नहीं होती थी, उसे ना सिर्फ आंखें दिखाई बल्कि उसे भी औकात याद दिलाई। लेकिन इस सब के अंदर इमरान खान ने यह बात कही कि हम किसी की जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम किसी ग्रुप का हिस्सा नहीं बनेंगे, हमारी खारजा पॉलिसी किसी के मफाद के लिए नहीं होगी बल्कि पाकिस्तान के मफाद के लिए होगी। चीन के लिए पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं और चीन के साथ जो मामलात थे वो बेहतर अंदाज में चले। रूस से गैस और तेल खरीदने की बात की और जाहिर बात है इन्हीं चीजों की पादाश में या फिर ओवरऑल बात की जाए तो इमरान खान की हुकूमत क्यों गई? इमरान खान की हुकूमत गई एंटी अमेरिका बयानिए की वजह से कि वो अमेरिका के इशारों पर नहीं नाच रहे। इस वक्त एक बात आपने समझ लेनी है कि क्या आपका दोस्त मुल्क चीन पाकिस्तान के लिए ये प्रीफर करेगा? वैसे भी कोई भी मुल्क का, पाकिस्तान का खैर खा मुल्क ये प्रीफर नहीं करेगा, या आप बतौर पाकिस्तानी ये प्रीफर नहीं करेंगे कि हम अमेरिका के इशारों पर नाचें। ऐसा नहीं हो सकता और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। अब आप देख लें कि जिस तरह से पीडीएम एक्सपोज हुई और शहबाज शरीफ का अभी तक चीन का स्टेट विजिट नहीं हो सका। एक दो इवेंट्स पर भी उन्होंने कहा कि हमें चाइना बुला ले, वहां पर भी मुलाकात नहीं हुई। फिर एससीओ समिट के अंदर साइड लाइंस पर मुलाकात की गई लेकिन डायरेक्ट नहीं हो सकी। आर्मी चीफ को चीन जाना पड़ता है, आर्मी चीफ को अरब ममालिक जाना पड़ता है। खान साहब ने एक और बात भी की थी, आपको याद होगा इंटरव्यू के अंदर उन्होंने कहा था कि शाह महमूद कुरैशी को चीन और तुर्की की तरफ से इनवाइट किया गया, अगरचे इस वक्त वो किसी सरकारी ओहदे पर तो नहीं है। तो इस जानिब एक वाज़े इशारा है कि वो भी कंसर्न्ड हैं। इसमें एक सबसे बड़ा फैक्टर ये है कि इस मौजूदा रजीम, इस मौजूदा गवर्नमेंट के पास कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है, इनके पास कोई ऐसी चीज नहीं है और अवाम इनके पीछे नहीं है। सब देख रहे हैं कि अवाम का ट्रस्ट नहीं है इनके पास। एक और चीज मैं आपको बता दूं कि ऐसी गवर्नमेंट्स जिनके साथ अवाम का ट्रस्ट ना हो, जिनके पास मैंडेट ना हो, या जो अनपॉपुलर गवर्नमेंट्स होती हैं या पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो, यानी आज नहीं तो कल गई, तो कोई मुल्क भी, चाहे वो जितना भी आपका दोस्त मुल्क है, वो आपके साथ कोई नया मंसूबा शुरू करने का रिस्क नहीं लेता। दुनिया भर में ऐसा ही है। आप इसे ट्रेडिशनल दौर ही समझ लें, ये कोई प्रॉपर दौरे हुकूमत तो नहीं है। इस वक्त मुल्क के अंदर तो इस दौरे में भी और तमाम तर चीजें ही तातुल का शिकार होती हैं। तो ये सारी की सारी चीजें अगर ज़हन में रखें बैक ड्रॉप पर, और जो दावे इस वक्त सामने आए हैं या दावा सामने आया है वो बड़ा अलार्मिंग है। बहुत बड़ी खबर भी है खान साहब के लिए भी और इस पूरे निजाम के लिए भी। जाहिर है चाइना एक बहुत बड़ा स्टेक होल्डर है। इससे पहले आपने एक और चीज समझ लेनी है और मैं आपको ये बता दूं कि लंदन बेस्ड सहाफी हैं अनीक नाजी, और ये इस वक्त लंदन में मुकीम है और इनके बड़े अच्छे जराए भी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के। और इनकी एक गुफ्तगू हुई और इन्हें कॉल आई इसाक डार की और इनकी उनके साथ गपशप लगी। अब पहले जो इन्होंने इस पूरी कॉल का अहवाल रखा है मैं वो आपके सामने रख देता हूं, फिर मैं आपको बताता हूं कि इसमें इंपॉर्टेंट क्या है जिससे इस दावे को मजीद तकवीयत मिलती है चाइना के हवाले से। नाजी साहब लिखते हैं कि कुछ देर कबल इसाक डार की कॉल आई। थकावट से भरा लहजा बता रहा था कि रात भर सोए नहीं थे। कर्जों की रीशेड्यूलिंग के बारे में बताया कि वो उसके खिलाफ हैं, प्रेस क्लब हो या कोई और, मुल्क को खुद ही खड़ा होना होगा। सवाल किया कि आपको काम की आजादी है? जवाब था कि मुझे मुकम्मल आजादी है, मुझे मुकम्मल इख्तियार है। यानी बेइख्तियार
معاشی پالیسی نہیں ہے، پوری ذمہ داری ڈار صاحب خود لے رہے ہیں۔ سوال کیا کہ کب تک بہتری ہوگی، جواب تھا، اب یہ چیز ہائی لائٹ کر لیں اپنے ذہن میں، سوال کیا کہ کب تک بہتری ہوگی، جواب تھا کہ خان نے بین الاقوامی دنیا میں لوٹ مار کا شور مچا کر ملک کا اعتبار ختم کر دیا ہے، اس لیے دگنی محنت کرنی ہوتی ہے، اپنا کام الگ اور جھوٹے الزامات کی وضاحت الگ۔ سوشل میڈیا کے حوالے سے کہا کہ ان کا میدان معیشت ہے اور وہی ذمہ داری بھی امید نہ چھوڑے۔ اب یہ جو دعویٰ ہے اس میں ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے کہ بین الاقوامی دنیا میں لوٹ مار کا خان نے شور مچایا اور کوئی ملک ٹرسٹ نہیں کر رہا۔ خان نے ان کی چوریوں کو ایکسپوز تو کیا، امپورٹڈ سرکار کے اندر جتنے لوگ موجود ہیں، اور اس سے ایک چیز اخذ یہ کی جا سکتی ہے کہ ان پر کوئی ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ملک پر تو میں نہیں سمجھتا کہ ٹرسٹ کی بات نہیں ہے، میں ڈار صاحب کی اس بات سے اختلاف کروں گا، البتہ یہ خود ایکسپوز ضرور ہو چکے ہیں اور بہت بری طرح سے یہ ایکسپوز ہوئے ہیں اس سارے کے سارے معاملے میں۔ اب یہاں پر کچھ اور چیزیں ہیں اور میں آپ کے سامنے جو دعویٰ رکھنا ہے وہ دعویٰ اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ اس سب کے اندر کچھ مزید چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اور صحافی ہیں امتیاز گل صاحب، یہ بڑی نظر رکھتے ہیں تمام ملکی اور بین الاقوامی معاملات پر۔ 2 دن پہلے انہوں نے ایک انٹرویو بھی خان صاحب کا کیا، وہ انٹرویو بھی ان کا بڑا ایکسکلوسیو قسم کا تھا۔ انہوں نے عمران خان کے ساتھ ملاقات بھی کی، اس ملاقات کے بعد انہوں نے ایک گفتگو کی ہے اور میں آپ کو اس گفتگو کو سنوا بھی دیتا ہوں، اور یہ جتنی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں ان باتوں کو آپ نے ذہن میں بیک ڈراپ کے طور پر، ایک گراؤنڈ کے طور پر رکھنا ہے، اور پھر امتیاز گل کا یہ کلیم، ان کا یہ دعویٰ سنیں کہ وہ چائنا کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں اور چائنا میں کیوں کنسرن پایا جاتا ہے کہ عمران خان کی نااہلی کا فیصلے کا کیا ہوگا، کیا عمران خان دوبارہ آئیں گے، اور اس سے کتنا بڑا ایفیکٹ پڑ سکتا ہے اس امپورٹڈ گورنمنٹ کے گھر جانے میں، اسے بھی ڈسکس کرتے ہیں۔ پہلے یہ ذرا سن لیں۔ اتنی سی بات البتہ ضرور کر دوں، چونکہ آپ نے چین کا ذکر کیا کہ 2-3 گھنٹے پہلے ہی ایک رابطہ ہوا جان پہچان، چینی بھی بڑے پریشان ہیں، متفکر ایک دم ہوئے ہو جب یہ فیصلہ آیا آج، تو 2-3 گھنٹے کے بعد پھر یہ پوچھا گیا کہ اس فیصلے سے عمران خان کے دوبارہ انتخاب پہ کیا اثر پڑے گا، کیا وہ انتخاب لڑ سکے گا کہ نہیں۔ تو یہ اس تھاٹ پہ آپ میرا خیال ختم کر سکتے ہیں کہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ چینی خود بھی پریشان ہیں۔ جی ناظرین اکرام، تو چینی خود بھی پریشان ہیں عمران خان کو لے کر کہ عمران خان کی گورنمنٹ دوبارہ آئے گی کہ نہیں، اور چند ہی گھنٹوں کے اندر رابطہ کیا گیا۔ یہ بہت بڑا کلیم ہے اور اس بات کو بہت گہری نظر سے دیکھنا پڑے گا، کیونکہ آپ دیکھیں کہ ڈار صاحب کہتے ہیں کہ کوئی ٹرسٹ نہیں کر رہا، اگرچہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں ان جھوٹے الزامات کا بھی مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے، لیکن سب جانتے ہیں کہ یہ کرپٹ لوگ ہیں اور پوری قوم ان کے پیچھے نہیں ہے۔ یہ ایک بڑا فیکٹر ہے، اور جہاں پر بھی آج جائیں گے آپ وہ ڈیل ملک کے بہاف پر کر رہے ہیں، اور جب آپ ملک کے بہاف پر کر رہے ہیں تو دیکھیں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کی بیک پر پبلک نہیں ہے، تو پھر آپ کے ساتھ بات کون کرے گا؟ اور یہی اس وقت ایک چیز ہے کہ پاکستان کو اس وقت ایک سٹیبل گورنمنٹ چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کنسرنز پوری دنیا کے اندر ہیں پاکستان کو لے کر۔ پاکستان کا کوئی ویل وشر جو پاکستان یا پاکستان سے باہر ہوگا اسے یہ کنسرن ضرور ہوگا، اور اسی وجہ سے سمجھ آتی ہے کہ امتیاز گل نے جو یہ کلیم کیا ہے یہ تصدیق بھی انہی کی ہے، اور انہوں نے بہت اہم ملاقات بھی خان سے کی ہے، اور اس کے بعد وہ یہ بات کر رہے ہیں، اور ذرائع بھی ان کے بڑے اچھے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی خبر ہے، یہ چھوٹی خبر نہیں ہے، اور اس نیوز کی امپورٹنس اپنی جگہ ہے، اور بہت سی چیزوں کے ساتھ ملا کر اسے دیکھنا ہوگا، بہت سے لینز لگا کے اسے دیکھنا ہوگا، اور آنے والے مستقبل پر، آنے والے پولیٹیکل لینڈسکیپ پر کیا اس کا اثر ہوگا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کا اثر ضرور اور بہت گہرا ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔